कश्मीर ऑनलाइन देखने वाले नासरीन का इस्तकबाल है। हया जावेद का सलाम कबूल करें। 26 सितंबर 2026 ईस्वी बमुताबिक 21 रबीउल अव्वल 1446 ईस्वी बरोज़ जुमारात। नासरीन डालते हैं आज के खबरनामे पे एक नज़र। सख्त तरीन सिक्योरिटी इंतजाम के बीच जम्मू कश्मीर में असम्बली इंतखाबात का दूसरा मरहला इख्तिताम पजीर। मजमूई तौर पर वोटिंग की शरह फीसद 58 दर्ज। पोलिंग मराकज़ पर वोटरान में जोश खरोश था। उमर अब्दुल्ला, तारिक कर्रा, रविंदर रैना, अल्ताफ बुखारी समेत 239 उम्मीदवारों की किस्मत वोटिंग मशीनों में बंद। बेसिकली आप जो कह रहे हैं कि एक्सेप्ट थाना मंडी कॉन्स्टिट्यूंसी नहीं आ गई, आप अगर डिटेल में जाएंगे तो कोई कॉन्स्टिट्यूंसी का एरिया जो है सेम नहीं रहा है। नॉट इवन सिंगल कॉन्स्टिट्यूंसी ऐसी होगी कि जो 2014 में पोलिंग स्टेशन जो आते थे और आज 2024 में जो पोलिंग स्टेशन आते हैं। ओवरऑल हर एक जिले में जो पोल परसेंटेज ठीक रहा है। श्रीनगर में डेफिनेटली आपत्ति रहती है, लेकिन स्टिल जो लोकसभा इलेक्शंस और लास्ट जो इलेक्शंस हुए उससे बेटर पोल परसेंटेज रहा है। ये फिगर्स टेंटेटिव है, अपडेटेड फिगर जो है आपको 11:15 के करीब एग्जैक्ट मिलेंगे। 11:15 के करीब हमारे सोशल मीडिया हैंडल्स पर जो पोल के फिगर्स रहते हैं 11:15 बजे मिलेंगे। और कल जब स्क्रूटिनी होगी, स्क्रूटिनी के बाद भी उसमें रिविजन होता है, करेक्शन होता है, मोस्टली अपवर्ड रिविजन देखा गया है फेज 1 में भी। उसी तरीके से कल जो है, कल 11:15 के करीब जो है आपको एंड ऑफ पोल के फिगर्स मिलेंगे। एंड ऑफ पोल के फिगर्स ऑलमोस्ट वही रहते हैं जो आप ईवीएम काउंटिंग के बाद फिगर्स आते हैं। सर ये जो बात है, हमें कोई ऐसी ग्रीवेंस नहीं आई। आप सब मीडिया के पास, मीडिया के साथियों को मोर देन 1500 से हमने ज़्यादा पासेस अवेलेबल करवाए थे। अगर आपसे अगर कोई ऐसे रूबरू होता फॉरेन जर्नलिस्ट, डेफिनेटली हमें बताते। हमारे जो मीडिया के जो जॉइंट डायरेक्टर है आपके कॉन्टैक्ट्स में, हमारे जो डिप्टी डायरेक्टर इंफॉर्मेशन है, और उनको भी कोई अब तक ऐसा नहीं आया। हमने उल्टा प्रयास किया, जो हमारे श्रीनगर एयरपोर्ट पर जो डाटा रहता है फॉरेन टूरिस्ट जो आते हैं, उनमें भी हमने चेक करने का प्रयास किया। कोई इंटरेस्टेड तो नहीं कि यहाँ का पोल देखने के लिए। जो इंटरेस्टेड थे डेफिनेटली हमने फैसिलिटेट करने का प्रयास किया। जम्मू कश्मीर में असम्बली इंतखाबात के दौरान तारीख रकम हो रही है। इसका असर तवील अरसे तक महसूस किया जाएगा। ये जमहूरियत का त्यौहार था। वोटिंग इन इलाकों में हो रही है जहां माजी में रुकावटें और बाइकाट की कालें आती थी। आज़ादाना और पुरअमन इंतखाबात के लिए 100% CCTV कवरेज दस्तयाब थी। चीफ इलेक्शन कमिश्नर राजू कुमार। जम्मू कश्मीर में असम्बली इंतखाबात के दूसरे मरहले के बीच 15 रुकनी गैर मुल्की सफारतखानों का वफद अचानक कश्मीर पहुंच गया। पोलिंग मराकज़ का दौरा करके वोटिंग का मुशाहिदा किया और ये देख लिया कि जमहूरियत ज़मीन पर कैसे काम कर रही है। लाल चौक श्रीनगर का भी दौरा करके पहली बार गुलाबी रंग के पोलिंग स्टेशन देखे। जम्मू कश्मीर में असम्बली इंतखाबात के दूसरे मरहले के इख्तिताम होने पर वस्ती कश्मीर के साथ साथ राजौरी, पूंछ और रियासी में वोटिंग मराकज़ पर लंबी लंबी कतारें देखने को मिली। हमें उम्मीद है कि हुकूमत बरसरे इक़्तिदार आने के साथ बिजली, सड़क और पानी के मामलात हल होंगे। वोटरान का इजहार ख्याल। जमहूरियत की जड़ों को मजबूत करने के लिए लोग बड़ी तादाद में वोट दें। इस इलेक्शन में लोगों की शिरकत जम्मू कश्मीर के सुनहरी मुस्तकबिल की राह हमवार करेगी। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी। जम्मू कश्मीर का रियासती दर्जा बहाल करने के लिए इंडियन एयरलाइंस मरकज़ी हुकूमत पर दबाव डालने के लिए सड़कों पर आएगी। पार्लियामेंट में भी एहतजाजी धरना दिया जाएगा। बात न बनी तो इक़्तिदार में आने के बाद पहले स्टेटहुड बहाल होगा। कांग्रेस के दौर इक़्तिदार में स्मार्ट मीटरों की ज़रूरत नहीं। कश्मीरी पंडितों के लिए मनमोहन सिंह के मंसूबे को नाफिज किया जाएगा। राहुल गांधी का बयान। जम्मू कश्मीर में असम्बली इंतखाबात के दूसरे मरहले में कश्मीरी माइग्रेंट पंडितों ने भी वोट डाला। हुकूमत की तश्कील से इनकी कश्मीर वापसी में आसानी होगी। माइग्रेंट कश्मीरी वोटों का इजहारी ख्याल। जम्मू कश्मीर की एक ही आवाज़, सिर्फ भाजपा सरकार और 3 खानदानों से नजात। वज़ीर आज़म ने
ہی جمہوریت کو زمین پر اتارا اور امن و امان کی فضا بحال کر کے خوشحالی کی راہیں ہموار کر دی۔ رام ماتھو۔ موجودہ اسمبلی انتخابات میں کشمیر کے مینڈیٹ کو تہس نہس کرنے کے لیے سازشیں رچی گئی۔ قلم دوات والوں نے جموں کشمیر کے عوام کو ایک بار نہیں بلکہ 2 بار بھاجپا کے ساتھ حکومت بنا کر دھوکہ دیا۔ عمر عبداللہ۔ دوسرے فیز کی پولنگ جو ہے صبح سے شروع ہوئی ہے۔ فی الحال جو رپورٹس ہیں اچھی تعداد میں ووٹر جو ہے اپنے ووٹ کا استعمال کریں۔ بار بار پوچھا جاتا ہے کہ ہماری کیا امیدیں ہیں، ہماری کیا ایکسپیکٹیشنز ہیں۔ کوئی بھی پارٹی، کوئی بھی امیدوار ہارنے کے لیے الیکشن نہیں لڑتا، تو ہمارے ایکسپیکٹیشنز یہی ہیں کہ آج زیادہ سے زیادہ ووٹ جو ہیں نیشنل کانفرنس کے امیدواروں کو پڑیں گے۔ جہاں نیشنل کانفرنس کے امیدوار نہیں ہیں وہاں کانگریس کے ساتھ ہمارے الائنس کے تحت کانگریس کے امیدواروں کو ووٹ ملنے چاہیے، اور امید یہ کی جا رہی ہے کہ 8 اکتوبر کے بعد اکثریت ہماری ہوگی اور نیشنل کانفرنس کانگریس کی یہاں پہ ڈیلیگیشن کے حوالے سے سمجھ میں نہیں آتا۔ یہی لوگ جب جموں کشمیر کے بارے میں کامنٹ کرتے ہیں تو گورنمنٹ آف انڈیا کی طرف سے بیان آتا ہے کہ جموں کشمیر جو ہے وہ ہمارا اندرونی معاملہ ہے، اس پہ دوسروں کی دخل نہیں ہونی چاہیے۔ اگر دخل نہیں ہونی چاہیے، اگر ان کے کمنٹس آپ کو نہیں چاہیے تو ان کو یہاں لایا کیوں جا رہا ہے؟ اور ویسے بھی یہاں لوگ ووٹ اپنا استعمال یا الیکشن میں حصہ اس لیے نہیں لے رہے ہیں کہ وہ گورنمنٹ آف انڈیا سے بہت خوش ہیں۔ گورنمنٹ آف انڈیا کی تمام کوششوں کے باوجود لوگ یہاں الیکشن میں حصہ لے رہے ہیں، اس کا شرے لوگوں کو جانا چاہیے، لیکن گورنمنٹ آف انڈیا کوشش کر رہی ہے کہ اس کا سارا کریڈٹ گورنمنٹ آف انڈیا کو ملے، جو کہ یہاں کے لوگوں کے ساتھ دھوکہ ہے۔ اور اگر باہر کے ڈپلومیٹس کو لایا جا سکتا ہے تو مجھے یہ بتائیں نا، باہر کے جرنلسٹ کو اجازت کیوں نہیں دی جا رہی ہے؟ باہر کے کسی بھی جرنلسٹ کو جنہوں نے اپلائی کیا تھا اس الیکشن کو کور کرنے کے لیے، انہیں اجازت نہیں ملی، لیکن ایک گائیڈڈ ٹور ٹورسٹ کی طرح ان ڈپلومیٹس کو لا کے یہاں الیکشن دکھائے جا رہے ہیں، یہ اچھی بات نہیں ہے۔ ہماری ووٹ ڈالنے کی عادت نہیں رہی۔ ہم سری نگر کے لوگوں کو 35 سال اپنا ووٹ استعمال کرنے کی عادت نہیں رہی، ہمیں تھوڑا سا سیکھنا پڑے گا دوبارہ، مطلب گھر سے نکل کے پولنگ بوتھ میں جانا۔ لیکن میں امید کرتا ہوں کہ باقی جو سراؤنڈنگ ایریاز ہیں وہاں کے پولنگ کو دیکھنے کے بعد سری نگر کے لوگ بھی نکلیں گے اور اپنے ووٹ کا استعمال کریں گے، کیونکہ آخرکار ان کو بھی اپنے ایم ایل اے پہ جو ہے اپنے ایم ایل اے سے کام مانگنے کا حق ہے، اور وہ حق جو ہے ووٹ سے شروع ہوتا ہے۔ انہیں اپنے ایم ایل اے کو چننے میں جو ہے اپنی آواز بلند کرنی چاہیے اور پھر اپنے ایم ایل اے سے جو ہے کام مانگنے چاہیے۔ رجوری میں سڑک کا المناک حادثہ رونما، خاتون لقمہ جلد 2 کم سن بچوں سمیت 4 افراد زخمی۔ رامبن کے قریب سری نگر جموں شاہراہ پر ایک اور حادثے میں 5 گاڑیاں آپس میں ٹکرا کئی افراد زخمی۔ شاہراہ پر ٹریفک کچھ وقت تک بند رہا، بعد میں دوبارہ بحال کیا گیا۔ سری نگر کے ڈل گیٹ علاقے میں قائم امراض چھاتی کے اسپتال کو سولہوار منتقل کرنے میں تاخیر، مقامی لوگوں اور مریضوں میں تشویش کی لہر۔ اسپتال کو جلد از جلد منتقل کرنے کا کیا مطالبہ۔ اور آخر میں یہ خبر کہ پلوامہ سے اونتی پورہ تک جانے والی رابطہ سڑک پر میگڈم بچھانے کے ساتھ ساتھ اس راستے کو چوڑا کیا جائے، مقامی آبادی کا مطالبہ۔ ناظرین، یہ تھا آج کا خبرنامہ۔ دیجیے میزبان حیا جاوید کو اجازت۔ اللہ حافظ ناصر۔